हैं। सबसे पहले मेरी इमरान खान साहब से मुलाकात हुई और वकला में भी हमने एक मूवमेंट शुरू की इस लिहाज से रूल ऑफ लॉ के लिए। बेसिकली हमारी स्ट्रगल जो है वो रूल ऑफ लॉ के लिए है। जी। हम किसी के मुखालफ नहीं हैं, ना किसी सियासी पार्टी के मुखालफ हैं। हम चाहते हैं कि इस मुल्क में जमहूरियत जो है ये परवान चढ़े और ये प्रोसेस जो है ये डीरेल कभी भी नहीं होना चाहिए। जो इन्होंने अभी तक किया है लोगों के साथ, ये इन्होंने लोगों का नज़रिया और शऊर जो है ये छीनने की कोशिश की है। फिर तो लोगों का हक बनता है। जी बिल्कुल बनता है, लेकिन ये है कि मतलब हमेशा जो है ना ये शाइस्तगी का दामन जो है ना ये नहीं छोड़ना चाहिए, नहीं किसी भी छोड़ना चाहिए, बिल्कुल। सर, आपके ऑपोजिट मुबशिर साहब लड़ रहे हैं, मुबशिर इकबाल साहब, क्या ख्याल है आपका कि उनको आप कितने वोटों से शिकस्त दे सकते हैं या कितने वोटों से? मेरा अल्लाह करम करेगा, इंशाल्लाह ताला हैवी लीड से हम उसको शिकस्त देंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। राना ज़मीर अहमद जेठू साहब NA 124 से PTI के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं और सबसे पहले इन्हीं से जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्वाइन करने की सर कोई ख़ास वजह? मैं इसकी ख़ास वजह ये थी कि जिस दिन इमरान खान साहब की पिछले साल हुकूमत को टॉपल किया गया, मैं भी सुन रहा था खबरें। इमरान खान साहब के वर्कर पहले ही थे जी। मैं लाहौर सीट से मेंबर पंजाब बार काउंसिल भी अल्हम्दुलिल्लाह इलेक्ट हूँ, तो मैं भी देख रहा था क्या हो रहा है। लेकिन एक वकील होने के नाते जो लोग इसमें मुलव्वस थे, शायद आम बंदे को तो उस वक्त शायद समझ मामलात की हालात की ना आ रही हो, तो मैंने ये समझा कि ये उस वक्त 75 सालों से ये कौम जो है ये गुलामी की जंजीरों में जकड़ी हुई है और इमरान खान साहब एक वाहिद इंसान है जो इसको अपने नज़रिए पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रहा। तो इस वक्त अगर ये अकेला बंदा खड़ा हुआ है, तो अगर दूसरा बंदा कोई इसके साथ खड़ा होगा इमरान खान साहब के साथ, तो वो मैं खड़ा होऊंगा। और तब से मैं सबसे पहले जो मेंबरान हमारे पंजाब बार काउंसिल के हैं, सबसे पहले मेरी इमरान खान साहब से मुलाकात हुई और वकला में भी हमने एक मूवमेंट शुरू की इस लिहाज से रूल ऑफ लॉ के लिए। बेसिकली हमारी स्ट्रगल जो है वो रूल ऑफ लॉ के लिए है। हम किसी के मुखालफ नहीं हैं, ना किसी सियासी पार्टी के मुखालफ हैं। हम चाहते हैं कि इस मुल्क में जमहूरियत जो है ये परवान चढ़े और ये प्रोसेस जो है ये डीरेल कभी भी नहीं होना चाहिए। लेकिन जब इसको बार बार इसमें हर्डल पैदा की जाती हैं, स्टैकल्स होते हैं, तो मैं ये समझता हूँ कि ये मुल्क के लिए अच्छा नहीं है। तो एक वकील होने के साथ साथ मैं एक पॉलिटिकल वर्कर भी हूँ, सोशल वर्कर भी हूँ और हमारा इधर लोगों में शनासाई भी है और इंटरेक्शन काफ़ी लोगों की कमियां खुशियां मामलात हमारे साथ ही। तो मैंने ये समझा कि मुझे हल्के में भी आना चाहिए। बिल्कुल। और ये ज़रूरत है वक्त की कि अगर कोई पढ़ा लिखा या कोई एक लॉ को समझने वाला बंदा अगर हल्के में नहीं आएगा तो मामलात ख़राब रहेंगे। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह खैर करे जी, उम्मीद है कि अल्लाह ताला करम करेगा और 8 फरवरी को हम विन करेंगे इंशाल्लाह 8 फरवरी को हर पाकिस्तानी एक जिंदा दिल होने की हैसियत से अपना फैसला खुद करेगा। सर, दूसरी जो सियासी जमातें हैं, किसी एक को मैं हिट नहीं करूंगा, दीगर जो भी सियासी जमातें वो ये PTI वालों पे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों पे, सपोर्टरों पे, रहनुमाओं पे ये इल्ज़ाम तराशी करते हैं, इल्ज़ाम लगाते हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स हैं, सपोर्टरान हैं, वोटरान हैं, वो गालम गलोच पे उतर आए हैं। इमरान खान साहब ने उनको ये शऊर दिया कि वो गालम गलोच पे उतर आए हैं। नहीं, ये तो बेसिकली प्रोपोगेंडा है, लेकिन इनकी हरकतें ऐसी हैं कि लोग जो है ना अपना जो गुस्सा निकालते हैं, जो कि इस तरह नहीं होना चाहिए, मैं ये समझता हूँ। लेकिन जो इन्होंने अभी तक किया है लोगों के साथ, ये इन्होंने लोगों का नज़रिया और शऊर जो है ये छीनने की कोशिश की है। फिर तो लोगों का हक बनता है। जी बिल्कुल बनता है, लेकिन ये है कि मतलब हमेशा जो है ना ये शाइस्तगी का दामन जो है ना ये नहीं छोड़ना चाहिए, नहीं छोड़ना चाहिए, बिल्कुल। सर, आपके ऑपोजिट मुबशिर साहब लड़ रहे हैं, मुबशिर इकबाल साहब, क्या ख्याल है आपका कि उनको आप कितने वोटों से शिकस्त दे सकते हैं या कितने वोटों से? मेरा अल्लाह करम करेगा, इंशाल्लाह ताला हैवी लीड से हम उसको शिकस्त देंगे इंशाल्लाह हैवी लीड से जीतेंगे। सर, पाकिस्तानी कौम इस वक्त काफ़ी डिफ़िकल्ट सिचुएशन में मतलब जकड़ी हुई है।
دھکی پڑی ہے, پاکستانی قوم مہنگائی کے بہتان میں نا ڈوب چکی ہے, تو اس سچویشن میں پاکستانی قوم کو, میں ورڈ یوز کروں تو ڈرے ہوئے لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی میں یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ یہ ملک جو ہے ایک وکیل نے بنایا تھا, اور اب عمران خان صاحب نے بھی وکیلوں پہ اعتماد کیا ہے, اور بیسیکلی اس ملک میں جو قانون کی حکمرانی ہے اس کا فقدان ہے. جب اس ملک میں قانون و انصاف ہوگا تو باقی جتنے بھی معاملات ہیں ریلیٹڈ ہیں, ہماری معیشت ہے, ہمارا باقی معاملات ہیں, روزگار کے معاملات ہیں, تو یہ سارے انشاءاللہ تعالی رول آف لا سے وابستہ چیزیں ہیں. جب پارلیمان اس کو بااختیار کیا جائے گا اور پارلیمان میں جو عوام نمائندے چن کے بھیجے گی وہ فیصلے کریں گے تو یہ ملک انشاءاللہ بہت زیادہ ترقی کرے گا. انشاءاللہ سر, انشاءاللہ. سر ایک بہت اہم سوال کہ پاکستان تحریک انصاف اقتدار میں آتی ہے اس مرتبہ, پھر جو پی ٹی آئی کے سپورٹران ہیں وہ انشاءاللہ کہیں گے اس مرتبہ اس جملے پہ انشاءاللہ, اگر پاکستان تحریک انصاف اقتدار میں آتی ہے تو وہ کون سا ایسا کام کرے گی سب سے پہلے جس سے جو ہم لوگ جو ہیں, ہم اس وقت کافی ڈرے ہوئے ہیں, ویگوز سے ڈرتے ہیں یا دیگر چیزوں سے ڈرتے ہیں, آپ لوگ سمجھ رہے ہیں, میرے سے سینئر بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ, تو وہ کیا ایسا کام کرے گی کہ ان چیزوں کو پیچھے لے جایا جائے گا کہ عام بندہ جو ہے, میں ہوں, میں اپنی رائے آسانی سے بیان کر سکوں گا, میں اپنی رائے بتاتا ہوں مجھے اٹھا لیا جاتا ہے, یہ چیزیں کب ختم ہوں گی؟ کیا یہ پی ٹی آئی کے اقتدار میں آنے سے ختم ہو سکتی ہیں؟ میں ٹکراؤ کی سیاست کا بالکل قائل نہیں ہوں, وہ ادارے بھی ہمارے ہیں, ہمارے ملک کے ہی ہیں. بالکل. اصل میں چیز یہ ہے جو بات کرنے والی ہے کہ ہر ادارے کو اپنی ڈومین میں رہنا چاہیے, ہم اس کے لیے اسٹرگل کریں گے. ہماری کسی کے ساتھ کوئی عداوت نہیں ہے, کسی کے ساتھ کوئی معاملہ نہیں ہے, اور آج کے دن تک جس طرح سے معاملات ابھی تک ہوئے ہیں ان کو بھی سمجھ ہے کہ عوام کی سوچ نہیں وہ بدل سکے, اور ابھی وہ وقت شروع ہو چکا ہے کہ وہ اس پوزیشن میں بھی نہیں ہوں گے کہ عوام کی سوچ بدلی جائے. سب کو مل کے اس ملک کی ترقی کے لیے کام کرنا ہوگا. جی سر, بالکل. سر اتنی ڈیفیکلٹ سچویشن میں بھی آپ لوگ اس وقت عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, اتنی ڈیفیکلٹ سچویشن میں, اتنی مشکلات ہیں پی ٹی آئی کے رہنماؤں پر, تو اس مشکل سچویشن میں آپ پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹران کو جاتے جاتے کیا پیغام دیں گے؟ میں پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز کو یہی پیغام دوں گا کہ یہ مشکل وقت ہے, یہ گزر جائے گا. رات جتنی بھی اندھیری ہو اس کے بعد سحر ہوتی ہے, اور یہ جو سحر ہے پاکستان تحریک انصاف کی جیت کے ساتھ 8 فروری کو ہوگی, اور وہ ہماری فتح کا دن ہوگا, اور پاکستان کی ترقی کا دن ہوگا, پاکستان کی خوشحالی کا دن ہوگا, اور عمران خان صاحب کی جیت کا دن ہوگا. اور انتخابی نشان میرا اس حلقہ میں پاکستان تحریک انصاف کا حلقہ 124 میں انتخابی نشان ڈولفن ہے. ڈولفن کو ووٹ کر کے وہ پاکستان تحریک انصاف کو کامیاب کریں. ڈولفن شیر کو کھا جائے گی یا شیر ڈولفن کو ہلنے نہیں دے گا؟ 8 فروری کو فیصلہ ہوگا. ناظرین, آپ نے رانا صاحب کی باتیں سنی, اور یقیناً پاکستانی قوم کو 8 فروری کو اپنا مستقبل لکھنا ہے. ہمارا کام ہے کہ آپ تک پیغام کو پہنچانا. فیصلہ پاکستانی قوم کا ہے, فیصلہ پاکستانی عوام کا ہے, فیصلہ پاکستانی ملت کا ہے, فیصلہ پاکستان کا ہے. دیکھتے رہے نوائے انسان. اللہ نگہبان.